बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 सितंबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जो जिस्मानी रिमांड था उसको कलअदम करार दिया है, मुअत्तल कर दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की बरीयत की दरख्वास्त 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस में सेम डे मुस्तरद कर दी है मुअज़्ज़ज़ अदालत ने। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान का जो तोशा खाना 2 है उसमें अहम पेशरफ्त। एक तो मैंने आपको बताया था कि तोशा खाना 2 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने जो जज को हुक्म देने के लिए कि वो जल्द अज जल्द समाअत करे ज़मानत की दरख्वास्तों पर, वो दरख्वास्त कल समाअत होगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। लेकिन वहीं पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान और बुशरा बेगम के केस में जो स्पेशल जज थे, स्पेशल जज सेंट्रल अमजद इकबाल रांझा, उन्होंने दरख्वास्त दायर की कि मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कहा जी कि मैं स्पेशल जज नहीं रहना चाहता, मुझे आप मेरा तबादला करें। स्पेशल जज सेंट्रल अमजद इकबाल रांझा ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ख़त लिखा था। अब ये अचानक ही ख़त लिखा गया है, पहले इसकी कोई तफसीलात मालूम नहीं थी, अचानक ख़त लिखा गया और ख़त लिखने के बाद फिर ये जो तफसील है वो सामने आई। ख़त में कहा गया कि ज़ाती वजूहात पर बतौर स्पेशल जज सेंट्रल खिदमात जारी नहीं रख सकता। ख़त में स्पेशल जज अमजद इकबाल रांझा ने कहा कि लाहौर हाई कोर्ट को मेरी खिदमात वापस की जाएँ। जज अमजद इकबाल रांझा की दरख्वास्त पर उनकी जगह सेशन जज शाहरुख अर्जमंद की नामजदगी की गई है। शाहरुख अर्जमंद आप जानते हैं पहले भी रहे हैं इस ओहदे पे। ममनुआ फंडिंग केस में एक FIA ने इंक्वायरी शुरू की थी तो इसी जज साहब ने ज़मानत मंजूर की थी। शाहरुख अर्जमंद साहब को अब ये ज़िम्मेदारी दी जा रही है और स्पेशल कोर्ट की। वहीं पे एक JIT बना दी गई है FIA की जानिब से इस तोशा खाना 2 केस में, और उस JIT की जानिब से भी 16 सितंबर के लिए 16 सितंबर को दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत है। अब 16 सितंबर को JIT ने तलब किया हुआ है शामिल तफ्तीश करने के लिए। अब मैंने आपको बताया था कि जब मुकदमा ही बाद में हुआ, जब मुकदमे की कार्रवाई बाद में हुई है, तो आप किस तरीके से जब नैब का केस ही गैर मौसर हो गया तो उसमें की गई गिरफ्तारी कैसे बरकरार रह सकती है, जबकि FIA ने तो अभी इंक्वायरी करनी है। FIA का केस बनता है नहीं बनता वो तो अलग प्रोसेस है, लेकिन एक निज़ाम है हमारे यहाँ और वो जारी है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की जानिब से आज अडयाला जेल में अहम गुफ्तगू की गई है। इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि आज़ादी बचाने के लिए स्ट्रीट मूवमेंट के लिए निकलना होगा, पूरी पार्टी तैयार है, सड़कों पर आने का जल्द ऐलान करेंगे। उन्होंने कहा कि पूरी कौम को कहता हूँ कि आज़ादी बचाने के लिए स्ट्रीट मूवमेंट के लिए निकलना होगा, हमारी तहरीक जमहूरियत के लिए जिहाद है। मज़ीद कहा कि अदलिया से कहता हूँ कि कानून की हुक्मरानी के लिए खड़े हूँ, कानून की हुक्मरानी न होने की वजह से मुल्क में सरमायाकारी नहीं आ रही। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के मीडिया से मुतल्लिक़ बयान को इमरान खान ने नामुनासिब करार दिया। उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर जोश खिताबत में ज़्यादा बोल गए। मज़ीद कहा कि सहाफ़ी दबाव के बावजूद अपनी ज़िम्मेदारियाँ सर अंजाम दे रहे हैं, वो इस वक्त जिहाद कर रहे हैं। सहाफ़ी ने इमरान खान से पूछा कि आपने कहा कि मैं अली अमीन गंडापुर की तकरीर के हर लफ्ज़ के साथ खड़ा हूँ, जिस पर इमरान खान का कहना था मेरे इल्म में ये नहीं था कि अली अमीन ने सहाफ़ियों के बारे में भी कोई गुफ्तगू की है, चूँकि वो कौन सी मीडिया ने दिखाई है। मीडिया दिखाता तो PTV, इमरान खान को तो PTV दिखाया जाता है, या तो उस दिन फिर इमरान खान को वो तकरीर सुनाई जाती। कैमरा अदालत में मौजूद एक सहाफ़ी ने वजाहत के साथ इमरान खान को आगाह किया कि अली अमीन गंडापुर ने जलसे में सहाफ़ियों के बारे में कहा, जिस पर उनका कहना था कि अब आपने मुझे सारी बात बता दी है, मैं कह रहा हूँ कि आप जिहाद कर रहे हैं और अली अमीन गंडापुर को ऐसा नहीं कहना चाहिए था। सहाफ़ी ने उनसे सवाल पूछा कि आपकी पार्टी की लीडरशिप ने भी अली अमीन गंडापुर के बयान पर माजरत की है, क्या आप भी इस बयान पर माजरत करेंगे। इमरान खान का कहना था मैं तीसरी दफ़ा कह रहा हूँ आप जिहाद कर रहे हैं और अली अमीन गंडापुर को ये नहीं कहना चाहिए था। मुझे लगता है कि अली अमीन गंडापुर जोश खिताबत में कुछ ज़्यादा बोल गए। इमरान खान का कहना था अच्छे बुरे लोग हर शोबे में मौजूद होते हैं, उसका ये मतलब नहीं है कि सारों को ख़राब कहा जाए। इमरान खान ने कहा हुमायूं दिलावर की वजह से मैं और बुशरा बीबी आज जेल में है, हमारे खिलाफ जो भी जज फैसला करते हैं उसे ये नवाजते हैं। मज़ीद कहा कि हुमायूं दिलावर को अरबों रुपए मालियत की ज़मीन तोहफे में दी गई। खैबर पख्तूनख्वा एंटी करप्शन के पास उसके सारे सबूत मौजूद हैं। अब FIA ने एंटी करप्शन खैबर पख्तूनख्वा पर केस कर दिया है। इमरान खान ने इल्ज़ाम आयद किया कि मोहसिन नकवी ने सबसे ज़्यादा जुल्म हम पर किया। ज़िले शाह को पुलिस ने तशद्दुद करके कत्ल किया, लाश सड़क पर फेंकी और FIR मेरे खिलाफ काटी। मज़ीद कहना था कि हम पर जुल्म करने के इवज़ मोहसिन नकवी को वज़ीर दाखिला और PCB का चेयरमैन बनाया गया। उन्होंने कहा चीफ जस्टिस काजी फैसल ने हमारे ऊपर मज़ालिम करने वालों को तहफ़्फ़ुज़ दिया, उन्होंने हमसे हमारा इंतखाबी निशान छीना और हमारे इंसानी हकूक़ की पिटीशंस को नहीं सुना। मज़ीद कहा कि इलेक्शन में धांधली पर साबिक़ कमिश्नर रावलपिंडी ने चीफ जस्टिस और इलेक्शन कमीशन को ज़िम्मेदार करार दिया, अब चीफ जस्टिस को दोबारा मुसल्लत किया जाएगा।
عمران خان نے کہا کہ یحییٰ خان نے اپنی طاقت بچانے کے لیے عوامی لیگ اور مجیب الرحمان شیخ کو دھوکہ دیا تھا، آج بھی اپنی ذات کے لیے یہی سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا سپریم کورٹ واحد ادارہ بچا ہوا ہے، اب اس پر بھی حملہ آور ہو رہے ہیں۔ مزید کہنا تھا کہ نواز شریف کو انہوں نے دبکا لگا کر روکا ہوا ہے، نہیں تو کب کب باہر بھاگ گیا ہوتا۔ عمران خان نے کہا پوری قوم کو کہتا ہوں کہ آزادی بچانے کے لیے اسٹریٹ موومنٹ کے لیے نکلنا ہوگا، ہماری تحریک جمہوریت کے لیے جہاد ہے۔ مزید کہا کہ عدلیہ سے کہتا ہوں کہ قانون کی حکمرانی کے لیے کھڑے ہوں، قانون کی حکمرانی نہ ہونے کی وجہ سے ملک میں سرمایہ کاری نہیں آ رہی، پوری پارٹی تیار ہے سڑکوں پر آنے کا جلد اعلان کریں گے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ ان کو شرم نہیں آتی، یہ اسمبلیوں میں گھس گئے اور پارلیمنٹیرینز کو پکڑ لیا، ایسا کبھی پہلے نہیں ہوا، کسی نے پارلیمنٹ سے کسی کو گرفتار نہیں کیا، میری بیوی غیر قانونی طور پر جیل میں ہے۔ ساتھ ہی عمران خان کی جانب سے کہا گیا کہ ہر صورت ہم اپنا دفاع کریں گے اور ہم ہر صورت ان لوگوں کے خلاف میدان میں آئیں گے جنہوں نے لا قانونیت مچائی ہوئی ہے۔ دوسری طرف عمران خان اور بشرا بیگم کا جو 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل کیس ہے، اس میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ بریت کی درخواست تھی کہ یہ نیب کے دائرہ اختیار میں نہیں آتا، چونکہ 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل کیس میں جب کابینہ کا معاملہ ہو تو کابینہ کا معاملہ کسی صورت بھی نہیں آ سکتا، اس کے اندر کابینہ کا معاملہ نیب ترمیم میں نیب قانون کے انڈر نہیں آتا۔ وہاں پر بڑی عجیب سی لاجک دی پروسیکیوٹر نیب نے اور عدالت نے اس کو تسلیم بھی کر لیا۔ عمران خان بشرا بی بی پیش ہوئے، ریفرنس کے آخری گواہ تفتیشی افسر میاں عمر ندیم پر جرا نہ ہو سکی۔ دوران سماعت عمران خان کے وکلاء نے عمران خان کی بریت کی درخواست پر دلائل دیے۔ وکیل ظہیر عباس کا کہنا تھا کہ نیب ترمیم فیصلے کے بعد یہ کیس بنتا ہی نہیں ہے، نیب ترمیم کی روشنی میں کابینہ کے فیصلوں کو تحفظ حاصل ہے، عمران خان نے براہ راست کوئی مالی فوائد حاصل نہیں کیے۔ نیب پروسیکیوشن ٹیم کی جانب سے بریت کی درخواست کی مخالفت کی گئی۔ نیب پروسیکیوٹر نے موقف اپنایا کہ عمران خان نے کابینہ کو مس گائیڈ کیا، کابینہ کے سامنے 190 ملین پاؤنڈ سے متعلق اصل حقائق کو چھپایا گیا۔ عدالت نے وکلا صفائی کو کل نیب تفتیشی افسر پر جرا کرنے کا حکم دیتے ہوئے سماعت کل تک ملتوی کر دی اور عمران خان کی بریت کی درخواست کو مسترد کر دیا۔ اب میرے خیال میں ایک تو پاکستان تحریک انصاف نے توشہ خانہ میں جلد ضمانت کے لیے تو اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے، کاش جو ان کا ٹرانسفر تھا کیس کا نیب عدالت سے ایف آئی اے عدالت، کاش اس کو بھی چیلنج کیا ہوتا، اس فیصلے کو چیلنج کیا ہوتا، چونکہ وہ فیصلہ دائرہ اختیار سے باہر ہے۔ اور اب مجھے لگتا ہے کہ یہ جو بریت کی درخواستیں خارج ہوئی ہیں، پاکستان تحریک انصاف پہلے ان کو چیلنج کرے گی اور تب تک آخری جو تفتیشی ہے اس کے اوپر جرا پینڈنگ رکھے گی تاکہ جو جرا کی کارروائی ہے وہ رکی رہے۔ دوسری طرف میں نے آپ کو کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ایم این ایز ہیں انہوں نے اپنا جسمانی ریمانڈ چیلنج کیا ہے اور 2 رکنی بینچ عامر فاروق صاحب اور جسٹس سمن رفعت امتیاز صاحبہ، یہ 2 رکنی بینچ تھا۔ دوران سماعت پروسیکیوٹر جنرل نے کہا کہ جسمانی ریمانڈ کا فیصلہ معطل کرنے سے برا تاثر جائے گا۔ جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ کیا برا تاثر جائے گا، میں واضح آبزرویشن دے چکا ہوں، اگر ہم کوئی آرڈر کرتے ہیں تو ملزم جوڈیشل ہو جائیں گے، جسمانی ریمانڈ کا یہ آرڈر برقرار تو نہیں رہ سکتا، لیکن اگر ہو گیا تو کیا ہوگا۔ وکیل درخواست گزار کا کہنا تھا کہ عدالت کو زیادہ لمبا جسمانی ریمانڈ نہیں دینا چاہیے، ٹرائل عدالت نے اپنے آرڈر میں ریمانڈ کی کوئی وجوہات ہی نہیں لکھی۔ اس پر عدالت نے پروسیکیوٹر سے استفسار کیا کہ آپ اس جسمانی ریمانڈ کے فیصلے کا دفاع کیسے کریں گے۔ اس پر پروسیکیوٹر نے ملزمان کے خلاف ایف آئی آرز پڑھ کے سنائیں۔ بعد ازاں عدالت نے ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کو نوٹس جاری کرتے ہوئے دہشت گردی عدالت کا جسمانی ریمانڈ کا فیصلہ معطل کر دیا۔ پی ٹی آئی ممبر اسمبلی شیخ وقاص اکرم، شعیب شاہین، زین قریشی، شیر افضل مروت، عامر ڈوگر، اویس حیدر، احد چٹھا، شیخ وقاص، سید شاہ، احد علی، نسیم علی شاہ اور یوسف خان کے جسمانی ریمانڈ کا جو ہے وہ جسمانی ریمانڈ کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی تھی۔ عدالت نے کہا کہ کل ہم اس درخواست کے اوپر فائنل فیصلہ سنائیں گے، آج جسمانی ریمانڈ معطل کر دیا، مطلب یہ ہے کہ وہ جوڈیشل ہو گئے، اب کل عدالت اس کے اوپر فائنل فیصلہ دے گی۔ عدالت نے کہا کہ جمعہ والے دن ہمارا ڈویژن بینچ نہیں ہوتا، لیکن کل 10 بجے ہم خصوصی بینچ سماعت کرے گا اور خصوصی بینچ کل فیصلہ دے گا، فائنل فیصلہ دے گا۔ پی ٹی آئی کے گرفتار رہنما جسمانی ریمانڈ کا فیصلہ معطل ہونے کے بعد اب جوڈیشل تصور ہوں گے۔ ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ کل 10 بجے مزید دلائل سن کر حتمی فیصلہ کرے گا۔ یہ ایک بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے۔ اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ یہ بیسیکلی آج جو عدالت کی جانب سے آبزرویشن دی گئی ہے تو
تو میں بطور قانون کا طالب علم یہ سمجھتا ہوں کہ جو ریمانڈ ہے، جسمانی ریمانڈ ہے، وہ کالعدم ہو چکا ہے۔ معطل ہونے سے مراد کالعدم ہی ہوتا ہے، چونکہ جسمانی ریمانڈ اسپیسیفک ٹائم کے لیے ہوتا ہے۔ جب جسمانی ریمانڈ معطل ہو جائے تو مطلب وہ کالعدم ہو گیا ہے، وہ ختم ہو گیا ہے۔ اب عدالت نے چونکہ آج وہ جوڈیشل ہو گئے، اب عدالت کل اس کے اوپر فائنل فیصلہ دے گی، لیکن جو جسمانی ریمانڈ ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔